बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। वो काफ़ी सालों से यहाँ पर रह रही थी और इतने सालों से यहाँ पर रहते हुए भी वो इस माहौल की आदी नहीं हो सकी थी। ये माहौल, ये लोग, यहाँ पर वो जिस तरह की तर्ज ज़िंदगी गुजार रही थी, ये सब कुछ उसे नापसंद था। बल्कि अब तो उसे अपने आप से भी नफ़रत होने लगी थी, अपने वजूद से घिन आने लगी थी। यहाँ पर वो गुनाह की ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर थी, मगर गुनाह की ज़िंदगी गुजारते हुए भी कुछ बातें ऐसी थी जो उसकी फितरत में शामिल हो चुकी थी और ये बचपन से ही उसकी रूटीन का हिस्सा थी। इसमें एक तो उसकी नमाज थी, दूसरा तिलावत कुरान पाक। वो यहाँ आने से पहले भी रोज़ाना कुरान पाक की तिलावत करती थी और यहाँ आने के बाद वो रोज़ाना सूरह जिन की तिलावत करने लगी थी। शायद उसके जहन में कहीं बचपन की बात बैठी हुई थी। बचपन में उसे खौफनाक कहानियाँ सुनने का बहुत शौक़ था। जिन भूतों की बातों में उसे बहुत ज़्यादा दिलचस्पी होती थी। दादी जब भी रोज़ाना उसको कहानी सुनाती थी, वो दादी से फरमाइश करके जिन भूतों की कहानी सुना करती थी। कभी कभी दादी उसे उसकी मनपसंद कहानी सुना दिया करती थी और कभी उसको डांटकर खामोश करवा दिया करती थी। दादी का कहना यह था कि जिन भूतों की बातें करने से वो इंसान के पास आ जाते हैं और फिर इंसान को डराते हैं, उसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं और इंसान को अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते हैं। जबकि किंजा के जहन में जिन्नात का बहुत खूबसूरत सा तस्वर बना हुआ था। उसका मानना ये था कि जिन्नात बहुत खूबसूरत होते हैं और वो इंसानों के दोस्त होते हैं। मगर पिछले कुछ दिनों से वो डरने लगी थी। ख्वाब में वो चीखें मारने लगी थी, सोते हुए उठ जाया करती थी। दादी ने उसके साथ जिन भूतों की बातें करना छोड़ दिया था और उसे परियों की और शहजादियों की कहानियाँ सुनाना शुरू कर दिया था। मगर इन कहानियों में किंजा को मज़ा नहीं आता था। इनमें उसे वो दिलकशी महसूस नहीं होती थी जो उसे जिन्नात की बातें सुनकर महसूस होती थी। वो दादी से फरमाइश करती कि उसके साथ जिन्नात की बातें की जाएं और जिन्नात की कहानियाँ ही उसे सुनाई जाएं। फिर दादी ने ये रास्ता निकाला कि वो उसके साथ जिन्नात के अच्छे पहलुओं को बयान करने लगी थी। वो जिन्नात की इंसानों के साथ दोस्ती की बातें करने लगी थी। इन बातों को सुनकर किंजा बहुत खुश होती थी और दिल ही दिल में सोचने लगती थी कि काश उसकी ज़िंदगी में भी कोई जिन आ जाए। और एक दिन उसने दादी से पूछा कि जिन्नात के साथ दोस्ती कैसे की जाती है। तब दादी अपनी ही सोचों में गुम थी। उन्होंने सोचों में गुम ही ये कहा कि रोज़ाना सूरत जिन की तिलावत करने से जिन्नात इंसानों के दोस्त बन जाते हैं। दादी ने तो ये बात बेख्याली में ही कह दी थी और वो अपनी बात कहने के बाद भूल भी गई थी। मगर किंजा ने अपने जहन में ये बात अच्छी तरह से बिठा ली थी और वो रोज़ाना ही सूरह जिन की तिलावत करने लगी थी। उसके मकसद का एक ही हुसूल था, किसी तरह ये जिन उसके दोस्त बन जाएं। वो रोज़ाना इशा की नमाज़ पढ़ती और अपने कमरे में बैठकर खुशी व खुजू के साथ सूरह जिन की तिलावत किया करती थी और उसे पूरा यकीन था कि दादी हमेशा सच कहती हैं। दादी कभी झूठ नहीं कह सकती। उसका मानना था कि एक ना एक दिन उसकी ज़िंदगी में जिन्नात ज़रूर आएंगे और उसके साथ दोस्ती भी करेंगे, उसको अपनी दुनिया में लेकर जाएंगे और वो उनकी दुनिया की सैर करेगी, उनके साथ ढेर सारी बातें करेगी। और बड़े होने तक भी उसकी यही रूटीन रही थी। वो अपने घर वालों से बहुत दूर थी, अपने ख़ानदान से कोसों दूर, मीलों के फासले पर। वो नहीं जानती थी कि उसके घर वालों की क्या हालत है और जो कुछ वो सह चुकी थी, बर्दाश्त कर चुकी थी और जिस तरह की ज़िंदगी वो गुजार रही थी, इसके बाद तो वो घर वालों का सामना कभी कर ही नहीं सकती थी। भला जिस घर में कभी सर से दुपट्टा भी नहीं सिरका था और अब वो शर्मो हया को बालाए ताक रख के गैर लोगों के सामने नाचती थी, उनके सामने रक्स करती थी, उसके लिए यह मर जाने का मकाम था। अगर खुदकुशी हराम ना होती तो वो कब की हराम मौत को गले से लगा चुकी होती। वो जानती थी कि अगर इसके माँ बाप इसको इस वक्त देख लें तो वो अपने हाथों से उसका गला घोंट देंगे, बावजूद इसके कि वो उनकी बहुत ही लाडली और प्यारी बेटी थी। आज भी उसने हस्बे मामूल सूरत जिन पढ़ी और दुआ मांगने लगी कि अल्लाह पाक किसी नेक जिन या फिर किसी नेक इंसान को मेरी मदद के लिए पेश कर, जो मेरी इस जिंदान में मदद करे, यहाँ से मुझे निकाले। तू जानता है कि मैं यहाँ पर कितनी मुश्किल से वक्त गुजार रही हूँ। दुआ मांगते मांगते उसकी आंखों में आंसू आ गए थे। अभी वो दुआ मांग ही रही थी कि लड़की ने कहा कि जल्दी से नीचे आओ, गायक तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं। उसने मुर्दा दिली से अपनी चादर उतारी और मखसूस लिबास पहनकर, चेहरे पर मेकअप थोपकर,
مصنوعی مسکراہٹ سجا کر وہ نیچے چلتی گئی۔ دالان یہاں سے لے کر وہاں تک سجا ہوا تھا، پھولوں کی پتیاں یہاں سے وہاں تک بکھری پڑی تھیں۔ بڑے بڑے امراء، افسران اور وزیر وہاں پر موجود تھے جو اس کا رقص دیکھنے آئے تھے۔ یہاں پر اس کا نام چاندنی تھا۔ چاندنی کی خوبصورتی کی شہرت دور دور تک پھیلی ہوئی تھی اور اس کے رقص کو بھی بہت لوگ پسند کرتے تھے۔ جب وہ رقص کرنے لگتی تھی تو جیسے سما بن جاتا تھا، لوگ نوٹوں کی بارش کر دیا کرتے تھے اور وہ آنکھیں بند کر کے اسی عمل میں مصروف رہتی تھی۔ اگر وہ آنکھیں کھولتی تھی تو اسے اپنے باپ کی حیا سے جھکی ہوئی آنکھیں اور اپنی ماں کے سر پر اوڑھا ہوا آنچل نظر آنے لگتا تھا۔ وہ کرب سے آنکھیں موند لیتی تھی۔ اس نے بھلا کب خواہش کی تھی ایسی زندگی کی؟ اس نے کب چاہی تھی ایسی زندگی؟ وہ تو اپنی زندگی میں بالکل مگن تھی اور بہت معصوم تھی، مگر اس کے ساتھ تقدیر نے ایک ایسا کھیل کھیلا تھا جس میں وہ پہلے ہی مرحلے پر ہار گئی تھی۔ ناچتے ناچتے اس کے پاؤں دکھنے لگے اور پھر ان میں سے خون رسنے لگا، مگر وہ مدہوشی کی حالت میں تھی، جیسے اسے کچھ سوجھ نہیں رہا تھا، جیسے اسے کچھ نظر نہیں آ رہا تھا۔ دیکھنے والے آنکھیں بھی نہیں جھپکا رہے تھے اور ناچنے والی اپنے قدم نہیں روک پا رہی تھی۔ شاید وہ اپنے اندر کا غم، اپنے اندر کی اداسیت کو اس طرح سے باہر لا رہی تھی۔ جب اس کی ہمت جواب دے گئی تو وہ گر کر بے ہوش ہو گئی اور ہمیشہ کی طرح اسے اٹھا کے اس کے کمرے میں لے جایا گیا۔ اگلے دن اس کی آنکھ کھلی تو اداسی پھر سے روح پر غالب آ گئی۔ اداسی ایسی چیز تھی جو اس کو پل بھر کے لیے بھی اکیلا نہیں چھوڑتی تھی۔ بچپن تو کب کا گزر گیا تھا اور اب جو وقت گزر رہا تھا وہ قیامت کا وقت تھا، مگر آج یہ بات وہ اپنے ذہن میں بٹھائی ہوئی تھی کہ وہ سورہ جن کی تلاوت کرنے سے کوئی نہ کوئی جن اس کی مدد کرنے کے لیے، اس کو اس زندگی سے نکالنے کے لیے ضرور آئے گا۔ اور آج جب وہ رات کو اس کی تلاوت کر رہی تھی تو اسے کمرے میں مانوس سی خوشبو محسوس ہوئی۔ یہ بہت انوکھا احساس تھا۔ اس نے آج تک اتنی اچھی خوشبو اس سے پہلے کبھی محسوس نہیں کی تھی۔ حالانکہ اس کے پاس مہنگے سے مہنگے پرفیوم تھے جو اس کے پرستار اس کے لیے لے کر آتے تھے، مگر ایسی خوشبو ان میں بھی نہیں تھی۔ اس نے گہری سانس لے کر اس خوشبو کو جیسے اپنی روح میں اتارا اور اس کو اچھی طرح سے محسوس کرنے لگی۔ آج خلاف توقع اسے محفل سجانے کے لیے کوئی بھی بلانے کے لیے نہیں آیا تھا۔ ایک پل کو تو وہ حیران ہوئی، مگر اگلے ہی پل یہ سوچ کر پرسکون ہو گئی کہ آج کا دن گناہ کرنے سے بچ گیا۔ صبح اٹھی تو معلوم ہوا کہ یہاں پہ پولیس کا چھاپا پڑ گیا تھا اور کچھ دن تک یہاں پر تمام سرگرمیاں ملتوی کر دی جائیں گی۔ یہ سن کر وہ پرسکون ہو گئی، مگر ساتھ وہ یہ بھی سوچنے لگی کہ یہاں پہ تو پولیس کے بھی کئی افسران آتے تھے، تو وہ یہ سب کیسے بند کروا سکتے تھے؟ مگر یہ سوچنا اس کا کام نہیں تھا۔ وہ تو اسی میں خوش ہو رہی تھی کہ کچھ دن وہ سکون سے گزارے گی۔ اس کے ساتھ اور بھی بہت سی لڑکیاں تھیں جنہوں نے اس خبر پر سکون کا سانس لیا تھا، کیونکہ وہ بھی چاندنی کی طرح ہی مجبور تھیں اور یہاں پر لائی گئی تھیں، اور یہ کام وہ اپنی مرضی کے خلاف ہی کرتی تھیں۔ بھلا اپنی عزت کا سودا بھی کوئی اپنی مرضی سے کر سکتا ہے؟ نہ جانے وہ کون سی عورتیں ہوتی ہیں جو یہ سب کچھ اپنی مرضی سے کرتی ہیں۔ یہ سب تو مجبور اور زمانے کی ستائی ہوئی لڑکیاں تھیں۔ اگلی رات کو بھی یہی ہوا۔ وہ جب سورہ جن کی تلاوت کر رہی تھی تو اسے عجیب سی خوشبو محسوس ہونے لگی، ایک انوکھا سا احساس ہونے لگا۔ یہ احساس بہت خوبصورت تھا۔ وہ جیسے اس خوشبو کے سحر میں کھو کر رہ گئی تھی اور مدہوش ہو گئی تھی۔ اچانک باہر سے شور بلند ہوا اور جب کمرے سے باہر آئی تو اس نے بہت سے پولیس والوں کو یہاں پہ دیکھا جو لوگوں کو پکڑ کر لے جا رہے تھے۔ اگر وہ بھی پولیس والوں کے ہاتھ آ جاتی تو وہ اسے بھی ساتھ لے جاتے اور تھانے میں بند کر دیتے۔ وہ بچتے بچاتے پچھلے دروازے سے باہر نکل آئی۔ کئی لڑکیاں وہاں سے بھاگ گئی تھیں۔ عام حالات میں تو لڑکیاں وہاں سے نکلنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی تھیں۔ اگر کوئی لڑکی بھاگنے کی کوشش کرتی اور پکڑی جاتی تو اسے عبرتناک سزا دی جاتی تھی، اور اس کو دیکھنے والے کبھی بھی خواب میں بھی ایسا کرنے کے بارے میں نہیں سوچ سکتے تھے۔ مگر آج معاملہ دوسرا تھا۔ آج سب لوگوں کو اپنی عزت کی پڑی ہوئی تھی۔ کتنی ہی لڑکیاں وہاں سے بھاگ نکلی تھیں۔ کنزا عرف چاندنی بھی پچھلے دروازے سے نکل کر جب باہر آئی تو وہ بہت سالوں کے بعد آزاد فضا میں سانس لے رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کہاں جائے، کیا کرے۔ پھر وہ ایک سمت بھاگنے لگی۔ بھاگتے بھاگتے وہ ایک روڈ پر آ گئی، مگر اسے اپنے ساتھ ساتھ کسی خوشبو کا احساس ہو رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا کہ وہ خوشبو اس کا تعاقب کر رہی ہو، یا پھر وہ اس خوشبو کے تعاقب میں جا رہی تھی۔ جو بھی معاملہ تھا،
किंजा को यूं महसूस हो रहा था कि वो किसी कैद से निकल कर आ गई हो, मगर वो ये भी नहीं समझ पा रही थी कि वो कहाँ जाए। उसे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था, ना कोई रास्ता सुझाई दे रहा था। अचानक से सामने से एक गाड़ी आई और वो उस गाड़ी से टकराकर बेहोश हो गई। आखिरी मंजर जो उसे याद था वो एक खूबसूरत नौजवान था जो उस पर झुका उसकी खैरियत दरियाफ्त कर रहा था। जब किंजा को होश आया तो वो एक अस्पताल में थी और उसके सामने वही नौजवान था। वो अपने चेहरे पर परेशान कुन तासुरात सजाए उसको देख रहा था। उसने किंजा से पूछा कि उसकी तबीयत कैसी है। किंजा को बहुत कमज़ोरी महसूस हो रही थी, उससे बात भी नहीं की जा रही थी, मगर उसने नौजवान को असबात में सर हिलाकर गोया तसल्ली दी कि मैं ठीक हूँ। उस नौजवान ने उससे पूछा कि वो कहाँ जाएगी, अपने घर वालों को इत्तला दे दे। उसके घर वाले परेशान हो गए होंगे क्योंकि बहुत रात हो गई है और बग़ैर इत्तला के इतनी रात गए तक घर से बाहर रुकना उसके लिए मुनासिब नहीं है क्योंकि वो एक लड़की है। उसकी बात सुनकर किंजा की आंखों में आंसू आ गए। वो बातचीत से एक अच्छे ख़ानदान का फ़र्द लग रहा था। ऐसे लग रहा था कि उसे अपनी और दूसरों की इज्जत का बहुत पास है। किंजा की आंखों में आंसू देखकर वो खामोश हो गया। किंजा जिस तरफ से आ रही थी वो एक बदनाम इलाका था और कल जो कुछ हुआ था वो उस लड़के को भी पता चल गया था। उसे शक तो था कि शायद किंजा वहीं से भागकर आ रही थी, मगर वो अपने मुंह से ऐसी कोई बात नहीं निकालना चाहता था। ये भी हो सकता था कि उसे कोई गलतफहमी हो गई हो, मगर जो भी था, सच बात जो भी थी वो किंजा ही बता सकती थी। और उसकी आंखों में जो आंसू थे वो अपनी कहानी आप सुना रहे थे। लड़के ने उससे कहा कि मेरा नाम रमीज़ है, मैं इस शहर में इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस करता हूँ और मैं अकेला रहता हूँ। मैंने 3 साल पहले शादी की थी और 1 साल पहले मेरी बीवी की मौत वाक़ई हो गई है। घर में मैं और मेरा बेटा मुलाजिमों के साथ अकेले रहते हैं। आप अपने बारे में बताएं, आप कौन हैं? किंजा ने उसकी किसी बात का कोई जवाब नहीं दिया और उसकी खामोशी और गुरेज देखकर रमीज़ ने भी मज़ीद कोई सवाल नहीं किया। और जब डॉक्टर कमरे में आए तो उसने पूछा कि क्या मैं इन्हें लेकर जा सकता हूँ। उसके साथ जाते हुए किंजा हिचकिचा रही थी। वो दिल ही दिल में परेशान हो रही थी, न जाने ये कैसा शख्स हो। मगर एक तरफ उसके दिल को इत्मीनान था और वो ये सोचकर पुरसुकून थी कि ये शख्स गलत नहीं है और उसके साथ कभी गलत नहीं कर सकता। वो शख्स बहुत बातूनी था और बहुत मज़े की बातें करता था। उसकी बातें सुनकर किंजा को मज़ा आ रहा था और वो अपना गम जैसे भूलने लगी थी। घर आने के बाद उसने मुलाजमा को चाय लाने का कहा क्योंकि वो बहुत थका हुआ था और उसे अपने सर में दर्द महसूस हो रहा था। चाय पीने के बाद उसने किंजा से कहा कि अब आप बिला झिझक मुझसे बात कर सकती हैं। आप मुझे अपने बारे में बताएं, आपका ख़ानदान कहाँ है और आप कहाँ रहती हैं। किंजा ने गहरा सांस लिया और फिर उसे अपने बारे में बताने लगी और जैसे अपने माजी में खो गई। उसे उस वक्त यूँ महसूस हो रहा था जैसे कल की बात हो और वो स्कूल जा रही हो और उसकी अम्मा उसे सुबह उठा रही हो। किंजा, अरे किंजा जल्दी से उठ जाओ, तुम्हारे बाबा को ऑफिस से देर हो रही है, वो जाते जाते तुम्हें भी स्कूल में छोड़ देंगे। लेकिन इस वक्त वो 9th क्लास में पढ़ती थी। वो बमुश्किल आंखें मलते हुए उठी और जब वो वॉशरूम गई तो उसकी एक आंख बंद और एक आंख खुली हुई थी। उसकी माँ ने मुस्कुराते हुए उसके लिए नाश्ता लगाया और हमेशा की तरह नसीहत की कि रास्ते में किसी से कोई चीज़ लेकर नहीं खाना और ना किसी अजनबी से बात करना। उसने हमेशा की तरह माँ की बातों पर सर हिलाया और दिल ही दिल में सोचा कि माँ भी कितनी अजीब है, रोज़ाना एक ही बात करती है। भला क्या होना है मुझे और किसी से चीज़ लेकर खाने में क्या मसला है। अम्मा भी ना पुराने वक्तों की हैं, पुराने ख्यालात की हैं। उसने अम्मा की बातों पर सर झटका और बाप के साथ मोटरसाइकिल पर बैठकर स्कूल चली गई। वापसी पर उसने पैदल आना था और वो अपनी दोस्त के साथ वापस आती थी, मगर आज उसकी दोस्त छुट्टी पर थी और वापस आते हुए उसने किसी कदर वीरान जगह पर एक गाड़ी देखी थी जिसमें से एक औरत निकलकर बाहर आई और उसे कहा कि मुझे इस घर के बारे में बताओ, ये एड्रेस कहाँ है। जैसे ही किंजा वो एड्रेस देखने के लिए झुकी तो उसने उसके मुंह पर कोई चीज़ रखकर उसे बेहोश कर दिया। किंजा को जब होश आया तो वो किसी अजनबी जगह पर थी और अजनबी लोगों के दरमियान थी। फिर उसे पता चला कि वो गलत लोगों में फंस चुकी थी और उसके अलावा वहाँ पर कितनी ही लड़कियाँ थीं जो उनकी कैद में थीं। वो लड़कियों से रक्स करवाते थे और इनकार की सूरत में उन पर जुल्म करते थे। किंजा ने इनकार करके भी देख लिया, मगर जब उससे जुल्म सहा नहीं गया
تو وہ ان کی بات ماننے پر مجبور ہو گئی، اور پھر کتنے ہی سال وہ یہ کام کرتی رہی، اور اب جب اسے موقع ملا تو اس نے موقع کو نہیں گنوایا اور وہاں سے نکل آئی۔ رمیز کو اس کے بارے میں جان کر بہت دکھ ہوا تھا۔ اس نے اس سے وعدہ کیا کہ وہ اسے گھر والوں سے ضرور ملوائے گا، مگر کنزا خود میں اتنی ہمت نہیں پاتی تھی کہ وہ گھر والوں کا سامنا کر سکے۔ رات کافی ہو گئی تھی۔ رمیز نے ملازمہ سے کہا کہ کنزا کو سعد کا کمرہ دکھا دو۔ کنزا کے سوالیہ انداز میں دیکھنے پر رمیز نے بتایا کہ ساتھ اس کا بیٹا ہے اور آج سے کنزا ان کے ساتھ رہے گی اور اس کے بیٹے کا خیال رکھے گی جب تک کہ اس کے ماں باپ اسے اپنا نہیں لیتے۔ تشکر سے کنزا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے تھے۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ یہ ایک اچھا انسان ہے۔ کمرے میں آنے کے بعد اس نے وضو کیا، نماز پڑھ کر خدا کا شکر ادا کیا اور پھر سے سورج جن پڑنے لگی۔ آج پھر سے ایک مانوس سی خوشبو اسے محسوس ہوئی تھی، مگر اس خوشبو کے ساتھ ساتھ اسے اپنے ساتھ کسی کی موجودگی کا بھی احساس ہو رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے اس کے ساتھ کوئی اور وجود بھی ہے جو اس کے آس پاس ہے، جو اسے دیکھ رہا ہے بڑے پیار سے۔ اسے اپنے چہرے پر کسی کی نظروں کی تپش کا احساس ہو رہا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی کہ کہیں یہ کوئی اندیکھا وجود جن تو نہیں ہے۔ آج جب وہ سو رہی تھی تو پوری رات اسے عجیب و غریب خواب آتے رہے۔ اس نے خواب دیکھا جہاں ہریالی تھی، سبزہ تھا، ندی نالے بہہ رہے تھے، چہچہاتے ہوئے پرندے، بارش میں نہائے ہوئے درخت، پھول، پودے، غرض یہ کہ بہت خوبصورت منظر تھا۔ اور پھر اس خواب میں ایک نوجوان بھی تھا جو بہت خوبصورت تھا، جو سر سے لے کر پاؤں تک سفید لبادہ اوڑے ہوئے تھا اور اس کا رنگ بھی دودھ کی طرح سفید تھا۔ وہ اس کی خوبصورتی میں کھو کر رہ گئی اور وہ اسے دیکھتے ہوئے مسکرا رہا تھا۔ جب کنزا کی آنکھ کھلی تو وہ کتنی ہی دیر تک اس خواب کے سحر میں کھوئی رہی تھی، کتنی دیر تک وہ اس کے سحر سے نکل ہی نہیں سکی۔ آنکھیں کھولنے کے بعد بھی اس کا چہرہ کنزا کی نگاہوں کے سامنے رہا۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ اس کے لیے کوئی اجنبی نہیں بلکہ جانا پہچانا شخص تھا، جیسے وہ اس کا بہت قریبی تھا۔ وہ اس کے سحر میں نہ جانے کتنی دیر تک گرفتار رہتی، جب اس 2 سال کے بچے کی آواز پر وہ جاگ اٹھی۔ وہ بہت بری طرح سے رو رہا تھا۔ اس نے اسے مشکل سے بہلایا اور اس کے کپڑے تبدیل کیے اور اسے اٹھا کر باہر لے آئی۔ کنزا کے پاس آتے ہی وہ خاموش ہو گیا تھا اور یوں اس کے چہرے کی طرف دیکھنے لگا جیسے کنزا کی شکل اس کے لیے جانی پہچانی ہو۔ اور جب رمیز اٹھ کر ناشتے کی ٹیبل پر آیا تو وہ سعد کو خاموش اور ہنستا ہوا دیکھ کر حیرت زدہ رہ گیا اور کنزا سے کہنے لگا کہ روزانہ صبح کے وقت اس کا الارم بج رہا ہوتا ہے، یہ کسی بھی طرح کسی کے قابو میں نہیں آتا، صرف ایک آیا تھی جس سے یہ خاموش ہو جاتا تھا اور بہل جاتا تھا، اس کے بعد میں اس کو آج تمہارے ساتھ یوں خوش دیکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد کنزا کو ابھی وہاں پر بہت اچھا وقت گزرنے لگا۔ رمیز بہت اچھا انسان تھا اور اس کا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ ایک نیک طبیعت انسان تھا۔ اس کی موجودگی میں کنزا کو کبھی بھی ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہیں کرنا پڑا تھا۔ اسے اپنے گھر والے بہت یاد آتے تھے۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ اپنے گھر والوں سے ملے۔ جب اس نے رمیز سے اس بات کا ذکر کیا تو ایک پل کو تو وہ خاموش رہ گیا، پھر اس نے کہا کہ وہ جلد ہی اسے اس کے گھر والوں سے ملوانے کے لیے لے چلے گا۔ اب کنزا کا وقت عبادت میں بہت زیادہ گزرنے لگا تھا۔ وہ زیادہ تر وقت عبادت کرتی تھی اور رو رو کر اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ خدا بہت غفور اور رحیم ہے، وہ سب کی سنتا ہے تو اس کی بھی ضرور سنے گا۔ جو اسے اس گناہ کی زندگی سے نکال کر لا سکتا ہے، وہ اس کے لیے مزید بھی بہتری کے راستے پیدا کر سکتا ہے۔ آج بھی رات کو جب وہ سعد کو سلانے کے بعد سورہ جن کی تلاوت کر رہی تھی تو آج بھی اسے اپنے آس پاس وہی مانوس خوشبو محسوس ہو رہی تھی۔ وہ اس خوشبو سے بہت مانوس ہو چکی تھی۔ وہ جان چکی تھی کہ اس کے پاس کوئی اندیکھی طاقت موجود ہے، مگر یہ طاقت اس کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی۔ اس نے کہا، میں جانتی ہوں کہ یہاں پر میرے علاوہ کوئی اور بھی موجود ہے، تم جو کوئی بھی ہو میرے سامنے آ جاؤ۔ ایک بار کہنے پر جب کوئی اثر نہیں ہوا تو وہ دوبارہ سے اپنی بات دہرانے لگی اور کہنے لگی کہ یہاں پر جو کوئی بھی موجود ہے میرے سامنے آ جائے۔ اس کی بات کے جواب میں کمرے میں اس کے سامنے والی کرسی پر سفید دھواں پھیلنے لگا۔ دیکھتے ہی دیکھتے یہ دھواں ایک ہیولے کا روپ دھار گیا، اور جو اس نے روپ دھارا کنزا اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ یہ وہی نوجوان تھا جو اس نے اپنے خواب میں دیکھا تھا، ویسا ہی تھا، خوبرو اور دلکش۔ وہ آج بھی اسی طرح سے سفید لبادہ پہنے ہوئے تھا جیسا اسے خواب میں نظر آیا تھا۔ اس نوجوان نے اسے مسکراتے ہوئے دیکھا۔
किंजा उसे देखकर हैरत ज़दा रह गई थी। वो समझ तो गई थी कि ये कौन है, मगर फिर भी उसने पूछा कि मुझे अपने बारे में बताओ, तुम कौन हो? वो मुझसे कहने लगा कि मैं एक जिनज़ादा हूँ, मेरा नाम शाहजहान है। उस दिन जब तुम रोते हुए सूरज जिन की तिलावत कर रही थी, तब मैं वहाँ से गुजर रहा था। मैं तुम्हारी तिलावत की आवाज़ सुनकर रुक गया था, और फिर उस आवाज़ के ताक़ुब में जब मैं तुम तक पहुँचा और तुम्हारे इर्द गिर्द का माहौल देखा, तो मैं बहुत दुख में मुब्तला हो गया। मैं समझ गया कि तुम बहुत बड़ी मुसीबत में मुब्तला हो और इस मुसीबत से निकलना चाहती हो। मैं तुम्हारी खूबसूरती में खो गया था। मैं तुम्हें देखने में इतना महव था कि मुझे वक्त गुजरने का एहसास नहीं हो सका। इतने में तुम्हें एक और लड़की बुलाने के लिए आ गई थी, और जब तुम तैयार होकर इतने लोगों के सामने रक्स कर रही थी, तो मुझे तुम्हारी बेबसी पर रोना आने के साथ साथ उन सब लोगों पर बहुत गुस्सा आ रहा था जो एक मजलूम का तमाशा देख रहे थे। तब मैंने सोच लिया था कि मुझे तुम्हारे लिए कुछ करना चाहिए। फिर वहाँ पर जो कुछ भी हुआ वो मैंने ही किया था, और ये सब कुछ मैंने तुम्हारे लिए और उन मजलूम लड़कियों के लिए किया था जो वहाँ पर फंस चुकी थी और उनका वहाँ से निकलने का कोई रास्ता नहीं था। ये सुनकर किंजा की आंखों में आंसू आ गए थे। ये जिनज़ादा तो उसके लिए फरिश्ता साबित हुआ था। किंजा को लगता था कि वो उसी जिंदान खाने में घुट घुट कर मर जाएगी और कभी अपने प्यारों से, अपने घर वालों से नहीं मिल सकेगी। लेकिन उस जिनज़ादे ने कहा कि बहुत जल्द तुम अपने घर वालों से भी मिलोगी। किंजा उसे कहने लगी कि मैंने सुना है कि जिन तो बहुत ताकतवर होते हैं, वो तो कुछ भी कर सकते हैं। शाहजहान ने इस बात में सर हिलाया और कहने लगा कि मगर उनकी भी कुछ हुदूद होती हैं और वो अपनी हद में रहकर ही काम कर सकते हैं। किंजा उसे कहने लगी कि क्या तुम मुझे मेरे घर पर ले जा सकते हो? बहुत साल हो गए, मैंने अपने घर वालों को नहीं देखा। मैं अपने घर वालों को देखना चाहती हूँ। शाहजहान ने एक पल को सोचा और फिर उसे कहा कि मेरा हाथ पकड़ो और अपनी आंखें बंद कर लो। आंखें बंद करने के बाद उसे महसूस हो रहा था कि वो फ़ज़ाओं में उड़ रही हो। ठंडी ठंडी हवा उसे अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। थोड़ी देर के बाद शाहजहान ने उसे कहा कि अपनी आंखें खोल लो। जब किंजा ने आंखें खोली तो वो अपने घर के सहन में खड़ी थी। ये वही सहन था जहाँ पे वो खेलकर बड़ी हुई थी, जहाँ पे कभी अम्मी उसकी बालों में ज़बरदस्ती चोटी किया करती थी। इसी सहन में गर्मियों की रातों में लेटकर वो दादी से कहानियाँ सुना करती थी, और इस सहन में ही गर्मियों की दोपहरों में जब घर वाले सो रहे होते तो वो गुड़ियों के साथ खेल रही होती थी। बहुत सी यादें थीं जो उसके साथ वाबस्ता थीं। वो नम आंखें लिए अपनी दादों के कमरे की जानिब चल दी। वो उस वक्त सो रही थी। फिर वो चलते चलते जब अम्मी अबू के कमरे में आई तो वो लोग उसके बारे में ही बात कर रहे थे। उसकी अम्मी रो रही थी और उसके अब्बू से कह रही थी कि मेरी बेटी न जाने किस हाल में होगी। किंजा ये सब देखकर बहुत जज्बाती हो गई थी। वो जब उनके पास जाने लगी तो शाहजहान ने उसका हाथ पकड़ लिया और कहने लगा कि इस वक्त ना तो कोई तुम्हें देख सकता है और ना कोई तुम्हारी आवाज़ सुन सकता है। मैं वादा करता हूँ कि मैं जल्द ही तुम्हें तुम्हारे घर वालों से मिलवाने के लिए लेकर आऊँगा। मैं कोई ना कोई रास्ता बना दूँगा, मगर अभी अपने जज्बात पर काबू रखो और वापस चलो। वहाँ पर कोई है जो तुम्हारा मुंतज़िर है। उसकी बात पर किंजा ने चौंक कर देखा। उसने मुस्कुराते हुए किंजा की तायीद की, और जब वो कमरे में वापस आई तो दरवाजे पर दस्तक हो रही थी। उसने दरवाज़ा खोला तो सामने रमीज़ खड़ा था। वो शक्ल से थोड़ा परेशान नज़र आ रहा था। जब किंजा ने दरवाज़ा खोला तो वो मुतमईन हो गया और कहने लगा कि मैं काफ़ी देर से दस्तक दे रहा हूँ। आपने जब दरवाज़ा नहीं खोला तो मैं परेशान हो गया था कि न जाने क्या बात है। किंजा उससे कहने लगी कि मैं सो गई थी, माजरत चाहती हूँ, इसीलिए मैंने दस्तक की आवाज़ नहीं सुनी। अब की बार रमीज़ शर्मिंदा हो गया और कहने लगा कि मैं भी हद करता हूँ। जाहिर है रात के वक्त आप आराम कर रही होंगी। असल में आज मैंने सुबह से साद को नहीं देखा। जब तक मैं उसे ना देख लूँ, उसे प्यार ना कर लूँ, मुझे नींद नहीं आती, और आपसे भी मैं एक ज़रूरी बात करना चाहता था। किंजा ने उसे हैरत से देखा और पूछने लगी कि आपको मुझसे क्या बात करनी है। रमीज़ कहने लगा कि अगर आपको जहमत ना हो तो मुझे एक कप चाय का बना दें और लाउंज में बैठकर ही हम बात कर लेते हैं। चाय बनाते हुए भी वो मुसलसल यही सोच रही थी कि न जाने रमीज़ क्या कहने वाला है। फिर जब वो उसके सामने बैठी तो उसे महसूस हुआ जैसे वो बात करने से हिचकिचा रहा हो। फिर वो कहने लगा कि मुझे भी एक बीवी की ज़रूरत है और मेरे बच्चे को भी एक माँ की ज़रूरत है। तुम इतने दिन से यहाँ पर रह रही हो, मेरे बारे में कुछ तो जान चुकी होगी, तो क्या तुम मुझसे शादी करोगी? किंजा उसकी बात सुनकर हैरत ज़दा रह गई
उसे रमीज से इस बात की तवक्को नहीं थी, क्योंकि वो उसे अपने बारे में सब कुछ बता चुकी थी। वो एक रक्कासा थी, जबकि वो एक मुअज़्ज़िज़ शहरी था। वो इससे भला शादी की दरख्वास्त कैसे कर सकता था, जबकि उसे तो लड़कियों की कोई कमी नहीं थी। किंजा को हैरत का बुत बना देखकर वो कहने लगा कि अगर तुम मज़ीद वक्त लेना चाहती हो तो ले सकती हो, मुझे कोई जल्दी नहीं है। वो कहने लगी कि आप बहुत अच्छे इंसान हैं और आपके साथ जिसकी भी शादी होगी वो बहुत खुशकिस्मत होगी, मगर आप मेरे बारे में सब कुछ जानते हैं, आप मुझसे ऐसी बात कैसे कर सकते हैं? उसकी बात पर रमीज ने गहरी सांस ली, जैसे उसे किंजा के इस सवाल की उम्मीद थी। कहने लगा कि वो जो कुछ भी था वो तुम्हारा माजी था। तुमने जो भी किया मजबूरी की हालत में किया, इसमें तुम्हारी रजामंदी शामिल नहीं थी। इसलिए जो कुछ भी हुआ उसे भयानक समझकर भूल जाओ और दोबारा कभी उसका भूल कर भी जिक्र नहीं करना। अगले ही दिन उन दोनों ने सादगी से निकाह कर लिया था। वो घर जहाँ वो मेहमान की हैसियत से आई थी, अब वहाँ पे वो मालकन की हैसियत से रह रही थी। वो सोच भी नहीं सकती थी कि उसका रब उसको इतना नवाज देगा। वो अपनी खुशी पर जितना नाज करती कम था। अब दिन में अक्सर ही वो जिनज़ादा शाहजहान उसके पास आता था और वो उसके साथ जाकर कितनी ही बार अपने माँ बाप को छुप छुप कर देख चुकी थी। अब वो अपनी ज़िंदगी में काफ़ी हद तक खुश और मुतमईन हो गई थी, मगर घर वालों की याद उसे अब भी सताती थी। रमीज़ उन दिनों अपने ऑफिस के काम की वजह से बहुत ही ज़्यादा मसरूफ़ था। जब वो अपने घर वालों की वजह से ज़्यादा उदास रहने लगी तो रमीज़ ने उससे कहा कि वो उसे उसके माँ बाप से मिलवाने के लिए ले चलता है। फिर जब वो अपने घर में अपने शौहर के साथ आई तो उसके घर वाले देखकर हैरत ज़दा रह गए। उन्हें अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था कि वो इतने सालों के बाद अपनी बेटी को यूं जिंदा सलामत अपनी आंखों के सामने देखेंगे। कितनी ही देर उसकी माँ और दादो उसे गले से लगाए रोती रहीं और उससे पूछती रहीं कि उसके साथ क्या हादसा पेश आया था, वो इतने साल कहाँ पर रही, जबकि रमीज़ ने उसे सख्ती से मना किया था कि तुमने किसी को भी अपने बारे में कुछ भी नहीं बताना। मैं नहीं चाहता कि तुम्हारे बारे में कोई भी गलत सोचे, तुम्हें गलत समझे, चाहे वो तुम्हारे माँ बाप ही क्यों ना हो। तुम अपने माजी के बारे में किसी को कुछ नहीं बताओगी, बस जो कुछ है हुआ उसे भूल जाओ। उसने भी अपने घर वालों को यही कहा कि वो नहीं जानती, उसकी याददाश्त मुतासिर हो गई थी और अब जब उसकी याददाश्त ठीक हुई तो वो अपने घर वालों से मिलने के लिए आ गई। वो एक दिन अपने घर वालों के साथ रही थी, क्योंकि रमीज़ को ऑफिस में बहुत काम था और वो ज़्यादा दिन उसके साथ नहीं रुक सकता था और साथ भी घर में बेचैन हो रहा था। फिर अगले दिन वो वापस आ गई थी, मगर अब वो खासी मुतमईन और सरशार थी, जैसे वो सब कुछ भूल चुकी हो, अपना गम, अपनी तकलीफ़, अपना कर्ब। सच कहते हैं जब इंसान सरशारी की कैफियत में होता है तो अपने साथ बीता हुआ तमाम गम भूल जाता है। उसे शुरू से ही जिन्नात में दिलचस्पी थी, उनके वाक़यात में और उनकी बातों में, और अब शाहजहान के तुफ़ैल उसकी ये ख्वाहिश पूरी हो रही थी। वो बचपन से ही ये जानना चाहती थी कि जिन्नात कहाँ रहते हैं, कैसे रहते हैं, वो देखने में कैसे होते हैं, और अब उसकी जैसे ये तमाम ख्वाहिशें पूरी हो रही थीं और जैसे उसके तमाम सवालों के जवाब भी मिल रहे थे। अक्सर रात को शाहजहान रमीज़ और साद के सोने के बाद उसे अपनी दुनिया में ले जाता था। वो दुनिया किंजा को बहुत अच्छी लगती थी। वो लोग, उनका रहन सहन, उनकी बातें, हर चीज़ में किंजा के लिए बहुत कशिश थी। एक सवाल उसके जहन में अक्सर गर्दिश करता था कि क्या जिन्नात की और इंसानों की शादी भी हो सकती है। उस दिन जब शाहजहान उसे अपने कबीले में लेकर गया तो वहाँ पर एक जगह महफिल सजी हुई थी। वहाँ पर बहुत बूढ़े जिन थे जो लोगों से हिकमत और दानाई की बातें कर रहे थे। शाहजहान किंजा को उनके पास लेकर गया और कहने लगा कि उनकी बातें सुनकर तुम्हें बहुत अच्छा लगेगा। किंजा भी तवज्जो से उनकी बातें सुनने लगी। वाकई उनकी बातें बहुत ही मज़ेदार थीं। वो बहुत से वाक़यात और किस्से सुना रहे थे जब उन्होंने बुराई के रास्ते पर चलने वाले जिन्नात से जंग की थी। वो उनकी बहादुरी से बहुत मुतासिर हुई थी। फिर किंजा ने उनसे ये सवाल किया जो अक्सर उसके जहन में गर्दिश करता था, क्या जिन्नात और इंसान की शादी हो सकती है। वो बुजुर्ग उसकी बात सुनकर मुस्कुराए और कहने लगे कि कभी कभी ऐसे वाक़यात हो जाते हैं और ऐसा सच सामने आ जाता है जिनको मानने से अकल इनकार कर देती है, मगर उनका कोई ना कोई वजूद होता है। मगर जिस काम से और जिस चीज़ से कुदरत मना कर दे उसी में हिकमत होती है, और जब उसको अपना लिया जाए तो उसमें इंसान को मुश्किल का सामना करना पड़ता है। किंजा उनकी बात समझ तो रही थी, मगर सवाल की तिश्नगी अभी भी बरकरार थी।
وہ اس کے چہرے سے شاید اس کی الجھن سمجھ سکے تھے۔ وہ بزرگ کہنے لگے کہ یہ میری نوجوانی کے قصوں میں سے ایک قصہ ہے جو مجھے آج تک یاد ہے۔ عبدل میرا دوست تھا، ہم دونوں کی بہت ہی زیادہ اچھی دوستی تھی اور بڑا گہرا رشتہ تھا۔ ایک دن گھومتے گھومتے عبدل انسانی دنیا میں چلا گیا اور میں اس کو پورے کوہ قاف میں ڈھونڈتا رہا، مگر وہ مجھے کہیں نہ ملا۔ اور شام کے قریب جب وہ آیا تو وہ بہت ہی کھویا کھویا سا اور پریشان لگ رہا تھا۔ میں نے اس سے پوچھا تو اس نے مجھے یہ کہہ کر ٹال دیا کہ بس میری طبیعت خراب ہے، اور اب وہ اکثر ہی غائب رہنے لگا تھا۔ میں اس کو ڈھونڈتا رہتا مگر وہ مجھے کہیں بھی نہ ملتا۔ میں سوچ میں پڑ گیا تھا کہ وہ نہ جانے کہاں جاتا ہے، کیونکہ پورے کوہ قاف میں کوئی بھی اس کے بارے میں نہیں جانتا تھا کہ وہ اس وقت کہاں ہے۔ پھر ایک دن میں اس کا پیچھا کرتے کرتے وہاں تک پہنچ ہی گیا جہاں پہ وہ جاتا تھا۔ وہ انسانی دنیا میں جا رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ اس کا انسانی دنیا میں کیا کام، کیونکہ ہمارے بزرگوں نے ہمیں سختی سے منع کیا ہوا تھا کہ بغیر انتہائی کسی ضرورت کے انسانوں کی دنیا میں نہیں جاتے، کیونکہ وہاں پر ہر طرح کے عامل حضرات بھی ہوتے ہیں جو ایسے جنات کی طاق میں رہتے ہیں اور ان کو قید کر لیتے ہیں۔ مگر اب عبدل کے پیچھے جانا مجبوری تھی۔ آخر کو میں نے یہ دیکھنا تھا کہ اگر وہ روزانہ وہاں جاتا ہے تو کیوں جاتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ کسی مصیبت میں مبتلا ہو جائے۔ جب میں نے دیکھا تو وہ ایک گھر میں جا کے رک گیا تھا۔ اس کے چہرے پر بے چینی نظر آ رہی تھی۔ میں تھوڑا فاصلے پر کھڑا ہو کر اسے دیکھنے لگا۔ اب تھوڑی ہی دیر کے بعد وہاں پر ایک لڑکی آ گئی۔ وہ لڑکی کیا تھی، گویا 14ویں کا چاند۔ اس قدر خوبصورت لڑکی میں نے بھی اپنی پوری زندگی میں نہیں دیکھی تھی۔ اب میں نے اپنے دوست کی طرف دیکھا تو اس کے چہرے پر ایسے ہی رونق تھی گویا اسے نئی زندگی کی نوید مل گئی ہو۔ اب میں سمجھ گیا تھا کہ چکر کیا ہے۔ پھر میں اس کے بعد واپس اپنی دنیا میں آ گیا، اور جب میرا دوست آیا تو میں نے اس سے پوچھا۔ پہلے تو وہ مجھے ٹالتا رہا، لیکن پھر اسے ماننا پڑا اور اسے تسلیم کر لیا کہ وہ اس لڑکی پر عاشق ہو چکا ہے اور وہ اسے کسی اور کا ہوتا نہیں دیکھ سکتا۔ میں نے اسے بہت سمجھایا کہ اپنے ارادے سے باز آ جاؤ، جنات اور انسان کی کبھی بھی شادی نہیں ہو سکتی، ان کا کبھی بھی ملاپ نہیں ہو سکتا، مگر میرے اس دوست کو میری بات سمجھ نہیں آتی تھی، اور اس نے مجھے قسمیں اور وعدے دیے تھے کہ میں کسی اور سے اس بات کا ذکر نہ کروں۔ میں اس کی دوستی اور قسموں کے آگے مجبور ہو گیا تھا۔ لیکن کچھ دنوں سے وہ بہت پریشان نظر آنے لگا۔ جب میں نے اس کی پریشانی کا سبب پوچھا تو اس نے بتایا کہ اس لڑکی کی شادی ہو رہی ہے اور وہ مر کے بھی اسے کسی اور کا ہوتا نہیں دیکھ سکتا۔ میرے لاکھ سمجھانے پر بھی اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہوا اور وہ انسانوں کی دنیا میں چلا گیا، اور پھر اس نے اس لڑکی کو ڈرانا دھمکانا شروع کر دیا اور پھر اس کے جسم پر قبضہ کر لیا۔ اب اسے پورے گھر والوں کو پریشان کر کے رکھ دیا تھا۔ سب لوگ بہت زیادہ خوفزدہ تھے کہ ہماری اچھی بھلی بیٹی کو کیا ہو گیا ہے۔ اب وقت آ گیا تھا کہ میں اپنے وعدے کو پسے پشت ڈالوں اور اس کے گھر والوں کو سب کچھ بتا دوں۔ پھر اس کے ماں باپ نے، سب لوگوں نے اسے بہت سمجھایا، اسے منع کرنے کی کوشش کی، مگر اس نے کسی کی بھی بات نہیں مانی۔ وہ اس لڑکی کو چھوڑنے پر کسی صورت بھی تیار نہیں تھا۔ ایک دن لڑکی کے گھر والے اسے ایک عامل کے پاس لے کر گئے۔ وہ عامل بہت سخت مزاج تھا اور اپنے اصولوں کا پکا تھا۔ اس کے پاس بہت زیادہ علم تھا۔ اس نے پھر علم کے بلبوتے پر میرے دوست کو قید کر لیا اور اس لڑکی کو اس سے آزاد کروا لیا۔ پھر میرے دوست کے ماں باپ نے اس عامل کے ساتھ بہت بار معاملات طے کرنے کی کوشش کی، مگر وہ کسی صورت بھی نہیں مان رہا تھا۔ کتنے سال تک میرا دوست اس کی قید میں رہا اور مرنے سے پہلے اس نے میرے دوست کو آزاد کیا، اور اتنے سال قید میں رہنے کے بعد وہ ہم لوگوں سے آ کر ملا تھا۔ اس دوران اس لڑکی کی بھی موت واقع ہو چکی تھی جس پر وہ عاشق تھا۔ یوں میرے دوست نے اپنی زندگی کے کتنے ہی قیمتی سال قید میں گزار دیے۔ یہ کہانی مجھے بہت سنی سنی لگ رہی تھی۔ اب اپنے ارد گرد ہم ایسی بہت کہانیاں سنتے تھے جس میں جنات کسی لڑکی پر عاشق ہو جاتے ہیں اور پھر اس کی کہیں اور شادی نہیں ہونے دیتے۔ میں نے اس کا ایک ہی پہلو دیکھا تھا، اور آج میں نے اس کا دوسرا پہلو دیکھا تو میں یہ سوچنے پر مجبور ہو گئی کہ جس طرح انسان اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہو جاتا ہے، شاید یہی معاملات جنات کے ساتھ بھی ہیں، وہ بھی محبت میں اسی طرح سے مجبور ہو جاتے ہوں گے۔ اس کے بعد جب میں گھر واپس آئی تو جیسے ہی میں اپنے بستر پر لیٹنے لگی، میرے شوہر نے کہا کہ تم اتنی دیر سے کہاں تھی؟ میں تمہیں اتنی دیر سے آوازیں دے رہا تھا۔ ایک بار تو میرا دل بہت زور سے دھڑکا۔ میں نے ان سے کہا کہ میں تو یہیں پر تھی، میں سو رہی تھی، مجھے تو آپ کی کوئی آواز نہیں سنائی دی۔
حیرت ہے، میں نے تو لائٹ جلا کر بھی دیکھا، مجھے تم کہیں پہ نظر نہیں آئی۔ کمرے کا دروازہ بھی اندر سے بند تھا اور تم واش روم میں بھی نہیں تھی۔ میں تو پریشان ہو گیا تھا کہ کہیں تمہیں کوئی جن تو نہیں اٹھا کر لے گیا۔ میں نے ان کی بات کو ہنسی میں ٹال دیا۔ ہاں، جنات اٹھا کر لے گئے تھے اور پھر مجھے واپس بھی چھوڑ گئے، کیونکہ آپ مجھے یاد کر رہے تھے نا، اس لیے۔ میری ابھی بھی وہی روٹین تھی، میں روزانہ ہی سورت جن تلاوت کر کے سوتی تھی۔ اب میری شادی کو کتنے سال گزر چکے تھے، اب میں 4 بچوں کی ماں تھی، اور اس سب میں سعد مجھے سب سے زیادہ عزیز تھا۔ وہ بھی میرے بہت قریب تھا اور باقی بچوں کی نسبت وہ میرا بہت زیادہ احساس کرتا تھا۔ میں نے اپنے سب بچوں کی شادیاں بھی کر دی تھیں، سب اپنی اپنی زندگی میں خوشباش اور مگن تھے۔ سالوں کی روٹین تھی جو میری بالکل بھی نہیں بدلی تھی۔ آج بھی میں اکیلے کمرے میں بیٹھ کر سورہ جن کی تلاوت کرتی تھی، اور پھر دیکھتے ہی دیکھتے میرے پاس کتنے ہی جنات آ کر اکٹھے ہو جاتے تھے۔ پھر میں ان کے ساتھ دنیا جہان کی باتیں کرتی تھی۔ تب کسی کو بھی میرے کمرے میں جانے کی اجازت نہیں تھی۔ وہ جنات کتنے ہی لوگوں کے مسئلے بھی حل کرتے تھے۔ رفتہ رفتہ میں پورے محلے میں مشہور ہو گئی تھی۔ جس کسی کو بھی مسئلہ ہوتا وہ میرے پاس اپنا مسئلہ لے کر آتا تھا، اور میرے پاس آنے والے تمام جنات ہی نیک تھے جو دوسروں کی مدد کرنے میں خوشی محسوس کرتے تھے۔ رمیز اب اپنے قبیلے کا سردار بن گیا تھا، اس کی مصروفیات میں اضافہ ہو گیا تھا اور وہ بہت کم انسانی دنیا میں چکر لگاتا تھا۔ میرے محلے میں بھی ایک لڑکی تھی جس پر ایک جن عاشق ہو گیا تھا اور کسی صورت بھی لڑکی کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں تھا۔ اس نے گھر والوں کو بہت پریشان کیا ہوا تھا اور لڑکی کو بھی طرح طرح کی تکلیفیں دیتا تھا۔ جب یہ بات میرے علم میں آئی تو میں نے ایک جن کے ذریعے اس عاشق جن کو بلوایا، اور جب اس سے بات چیت کی تو وہ بہت زیادہ ضدی تھا۔ وہ اپنی بات سے پھرنے والوں میں سے نہیں تھا۔ اس کی ایک ہی ضد تھی کہ وہ اس لڑکی کی کسی اور کے ساتھ شادی نہیں ہونے دے گا اور اسے اپنی دنیا میں لے کر جائے گا۔ پھر میں نے اسے وہ کہانی سنائی جو میں نے کوہ کاف میں اس بزرگ جن سے سنی تھی، جن کا دوست ایک لڑکی پر عاشق ہو گیا تھا اور پھر کتنے ہی سال تک وہ ایک عامل کی قید میں رہا تھا۔ میں سمجھی تھی کہ باقی باتوں کی طرح یہ بات بھی اس کے سر کے اوپر سے گزر جائے گی، مگر اس بات نے اس پر بہت اثر کر دیا تھا، اور وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا تھا کہ کہیں اس کے ساتھ بھی ایسا نہ ہو جائے، کیونکہ وہ اپنے ماں باپ کی ایک ہی اولاد تھا اور ماں باپ کو اس سے بہت زیادہ محبت تھی اور اس سے بہت امیدیں وابستہ تھیں۔ جب میں نے لوہا نرم دیکھا تو اس پر مزید چوٹ کی اور کہنے لگی، تم کیوں اپنے ماں باپ کو اس عمر میں تکلیف دینا چاہتے ہو؟ پھر مزید 2-4 باتیں کرنے کے بعد وہ جن جیسے بہت شرمندہ ہو گیا تھا اور اس نے کہا کہ وہ لڑکی کو چھوڑ کر چلا جائے گا اور اب پھر کبھی واپس نہیں آئے گا۔ پھر ایسا ہی ہوا تھا۔ میں نے سنا کہ وہ جن لڑکی کو چھوڑ کر چلا گیا ہے۔ پھر اس کے گھر والوں نے لڑکی کی شادی بھی کر دی اور وہ اپنے گھر میں اب خوش و خرم زندگی گزار رہی تھی۔ پچھلے کچھ دنوں سے میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی۔ رمیز مجھے کتنے ہی ڈاکٹروں کے پاس لے کر گیا تھا اور میرے کتنے ہی ٹیسٹ کروا لیے تھے، مگر میری بیماری کسی کو بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میرا شوہر اور بچے میرے لیے بہت اداس ہو رہے تھے، اور وہ تمام جنات جو روزانہ مجھ سے گپ شپ کرنے کے لیے آتے تھے وہ بھی میری وجہ سے بہت افسردہ تھے۔ پھر ایک رات کنزا سب لوگوں کو اداس چھوڑ کر چلی گئی۔ اس کا جنازہ بہت بڑا تھا اور اس کے جنازے میں ان لوگوں نے بھی شرکت کی تھی جس کو رمیز اور اس کے باقی بچوں نے کبھی زندگی میں نہیں دیکھا تھا۔ ایک بہت بڑا مجمع تھا جو ایک جگہ سے دوسری جگہ تک پھیلا ہوا تھا اور لوگ حیران ہو رہے تھے۔ انہوں نے آج تک اتنا بڑا جنازہ کسی کا بھی نہیں دیکھا تھا۔ اس کے جانے کا سب سے زیادہ دکھ سعد کو ہوا تھا، اور اس کے جانے کے بعد ہی سعد پر یہ انکشاف ہوا تھا کہ وہ اس کی سگی ماں نہیں تھی۔ کتنی دیر تک وہ حیرت کا بت بنے اپنے باپ کی طرف دیکھتا رہا، اور اس نے تائید میں سر ہلایا اور کہا کہ وہ اس کی سگی ماں نہیں تھی، بلکہ اس کی ماں تو اس کی پیدائش کے دوران ہی خالق حقیقی سے جا ملی تھی۔ سعد کو جیسے یقین نہیں آ رہا تھا، کیونکہ اس نے تو سگی ماں سے بڑھ کر اس کے ساتھ پیار کیا تھا۔ اسے کبھی یہ احساس ہی نہیں ہوا کہ وہ اس کی سوتیلی ماں ہے، اور اگر اس کا باپ اسے یہ بات نہ بتاتا تو وہ شاید اس بات کو جھوٹ سمجھتا۔ کنزا تو اس دنیا سے چلی گئی تھی، مگر اس کے خیر خواہ جنات ابھی بھی اس گھر میں موجود تھے جو اس کے گھر والوں کی خیر خواہی چاہتے تھے اور کسی بھی مشکل وقت میں ان کی مدد بھی کیا کرتے تھے۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ کہانی اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ اگر آپ کو ایسی دہشت ناک دل کو جکڑ دینے والی کہانیاں پسند ہیں تو ایسی ایک کہانی روزانہ سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔